ये सबूत है, तो किसको बेवकूफ बना रहे हो? तो जो गैर मुल्की ताकतें होती है वो सबूत लिख के देती है। अजीब। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई यू गंजे? गोली अंदर बढ़ गई है तेरे, किसे गल न निकलेगी फुर्तबाजा। देखो आपका अंजाम क्या होता है इंशाअल्लाह। जिन जान पाकिस्तान जी, मैंने आपको कहा था कि मरियम नशैन है। ये कैसी नशैन है? ये नशई है कोकीन की, और ऊपर से हर वक्त ये जो स्टील का गिलास है ना, उसमें यहां विस्की तो नहीं, खैर 100% ये वाइन पीती है उसमें। और ये कोकीन की ये जो इल्जाम लगा रही थी ना इमरान खान पे कि इमरान खान बहुत बड़ा नशई है जी, एक दिन में पता चल जाएगा, वो चीखें मार देगा, वो ये कर देगा, ये इसकी गोलियां और इसके वो जो एंकर हैं वो और इनकी सारी पार्टी के आदमी, आपको पता है कि ये बकवास किया करते थे कि इमरान खान कोकीन का नशा करता है, लेकिन ये आप करती है। बाज लोग होते हैं जो अब खुद वो बुरे काम कर रहे होते हैं लेकिन इल्जाम लोगों पे लगाते हैं, ये उनमें से है। ये जिन जान पाकिस्तान जी क्रेजी औरत है हर मामले में, ये नशे की क्रेजी है। तो इसका ये क्लिप बना जो आपको मैंने दिखाया, ये जरा गौर से क्लिप देखें, आप दोबारा भी चलाकर देखिएगा। ये आपको नशे की हालत में लगेगी, ये नींद की हालत नहीं होती ऐसी। और ये इसने क्या किया हुआ, कोकीन के बाद इसने वाइन पी है या शराब। ये शराब भी पीती है, वाइन भी पीती है, बियर भी पीती है, कोकीन भी लेती है, हो सकता है आइस भी लेती हो। ये निशान औरत है। जिन जान पाकिस्तान जी, आपको मैं एक बात बता दूं, मैं वो आपसे कहना नहीं चाहता, मुझे शर्म आती है। मेरी माएं बहनें, ये मैं कर देता हूं, बच्चे ये प्रोग्राम ना देखें। जो यहां से आहिस्ता आहिस्ता फ्लैट हो जाती है ना औरत अपनी चेस्ट से, वो नशा करती है। ये बात याद रखिएगा, अपने ज़हन में डाल लीजिएगा। और ये निशान औरत है, ये फ्लैट होती जा रही है, बल्कि हो गई है। अब ये खुले खुले कपड़े पहनती है, ये वो उस पोजीशन नहीं रही इसकी। क्यों कि सबसे पहले औरत को अगर कहीं से नशा मारता है ना, तो वो चेस्ट से मारता है। और ये ऐसी बदकार औरत है कि मैं आपको बता नहीं सकता। अब इसकी बदकारियां मैं आपको क्या बताऊं जिन जान पाकिस्तान, आपने सब कुछ तो देख लिया अपनी आंखों से। ये नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, तो ये दोनों बहुत बड़े दल्ले हैं। क्योंकि ये आपने देखा नहीं, वो मैंने आपको बताया कि एक क्लिप आप देखें, वो भी आ जाएगा मेरे काबू, तो मैं डालूंगा जरूर। वो जो टीवी आर्टिस्ट है, वो दो बहनें हैं। वो एक जो बड़ी बहन है ना, इंडिया में भी काम करके आई है, वो इसके आगे से गुजर रही है, उसका नाम नहीं मुझे आ रहा, तो ये उसे देख रहा है। क्या नजरों से वो आप देखें, उसी नजरों से आसम मुनीर देख रहा है इसको। आप देख लें, चेक करें। वो भी मैं इंशाल्लाह मैं दोनों क्लिप आपको भेजूंगा, आपको दिखाऊंगा, आप देखिएगा। और ये जो क्लिप आपने देखा है, क्या ये नशे की हालत नहीं? मैंने गलत नहीं आपको कहा। जिंद जान जी, ये वो औरतें हैं जो क्रेजी हैं, पागल नहीं होती, वो औरत है ये बात याद रखिएगा। कुछ बंदे होते हैं वैशी पागल, किस मामले में? सेक्स के मामले। उनके हर वक्त दिमाग में सेक्स कब जो होता है ना, वो उनका जागरा होता है 24 आवर। बास बंदे होते हैं जो कि मुतमईन हो जाते हैं, ठीक है भी ठीक, ये जैसे आप खाना खाते हैं, जैसे आप, वो जरूरियात जिंदगी की एक चीज है ये, ऐसी कोई बुराई वाली बात नहीं है। अगर आप अपनी बीवी के साथ करें तो, अगर बीवी खामन के साथ करे तो। लेकिन जो औरतें, मैंने आपको पहले एक बात कही है, आज फिर कहने लगा हूं, शादी के बाद जिस औरत ने एक से दूसरा मर्द देखा, उसने
900 بھی دیکھیں 9000 بھی دیکھیں ایک برابر، ایک کے پاس چلی گئی ختم ہو گئی بات۔ یہ بات آپ یاد رکھیے گا۔ بعض عورتیں جو ہے نا وہ سیکس کی کریزی ہوتی ہیں، مرد بھی ہوتے ہیں، یہ جو سیکس کی کریزی عورت ہوتی ہے نا وہ ایسی ہوتی ہے جیسی یہ کھچ کوئین ہے، یہ لوفر عورت۔ میں آپ کو باقاعدہ میں دلیل دوں گا آپ کو، ایسی کوئی بات نہیں کہ میں جھوٹ کیوں الزام لگاؤں کسی پہ، میں نے اللہ کو جان دینی ہے۔ یہ ایک پرومیننٹ چیزیں ہیں، سب کے سامنے ہیں، کوئی ایسا لکی چھپی بات نہیں ہے۔ یہ گراج میں ایسے ہی نہیں گئی 14 سال کی عمر میں یا 13 سال کی یا 15 سال کی عمر میں، یہ گئی ہے نا، اس میں کوئی شک نہیں۔ کبھی بھی رشتہ نہ کرتا، وہ عوان ہیں، وہ کشمیری ہیں، کر سکتا تھا نواز شریف، یہ کیا کیوں شادی ہوئی؟ کیونکہ کہنے والے میں نے سنا ہے وہ ہے پی ٹی آئی کی، اس نے کہا کہ پہلے تعلقات جو تھے وہ کلثوم نواز سے تھے، یہ کیپٹن کے، اس نے چوری چھپے دیکھا، پھر اس نے اپنے تعلقات بڑھائے، کلثوم نواز نے اس کی شادی کرائی ہے، وہ شوزیب وہ جو ہے وہ اس نے یہ باقاعدہ کہا ہے کہ اپنا ڈی این اے چیک کروا، بی بی کریزی ہے، تجھے پتا چلے، کیونکہ اس عمر میں جو اس کو یہ عادت پڑ جائے نا تو وہ پھر سمجھ لیں توبہ توبی ہے، وہ باز نہیں آتی۔ ان کے لیے ایک مرد بھی ویسا، دوسرا بھی ویسا، تیسرا بھی ویسا، اور 900 بھی ویسے، کیونکہ یہ تو سوری معافی چاہتا ہوں، یہ تو اب ہوئی ہے نا اوپن، یہ جب سے یہ، اس سے پہلے کیا تھی یہ، آپ اس کی تصویریں دیکھیں پرانی اور اس کی شکل وجہ دیکھیں، آپ کو پتا چل جائے گا کہ اس نے اپنے منہ کو کیسے چینج کیا۔ اب یہ ہر ایک کو اپنے اداؤں سے گرویدہ کر رہی ہے اپنا، کیوں؟ آنے والے وقت کی وزیر اعظم بننے کے خواب دیکھ لی ہیں، وہ دیکھا نہیں آپ نے، اس نے بھی کہہ دیا کہ مجھے اس میں وہ بات نظر آتی ہے، وہ جنرل یا ٹو بغیرت آدمی ہے جو کہ اس کا عاشق ہے، میں بھی پاسبل ہے کہ یہ آپس میں شادی بھی کر لیں، کیونکہ یہ اس حد تک آگے نکل چکے ہوئے ہیں کہ اب، کیونکہ آخر لاسٹ بات بھی تو ہوتی ہے نا کوئی، آپ سمجھتے ہیں کہ اینڈ آف لائف، یہ اینڈ آف عشق جو ہے نا ان کا، یہ شادی پہ ختم ہوگا، تو اس میں کوئی برائی والی بات نہیں، شادی کر لے، زنا نہ کرے، شادی کرے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، وہ تو ہے ہی، آپ کو پتا ہے بہت بڑا زانی، وہ زانی ہے، یہ بھی زانی عورت ہے، کیونکہ جس نے شادی سے پہلے 4 ماہ کا یا 3 ماہ کا بچہ تھا جس کے پیٹ میں، اب آپ اندازہ لگا لینا، تو یہ تو ڈی این اے 1 منٹ میں چیک ہو سکتا ہے، اگر یہ نہیں ہے تو آئے میدان میں، کہے وہ شوزیب کو، وہ جو ہے پی ٹی آئی کی، اسے جواب دے، اس نے تو کہا ہے کئی مرتبہ، میں نے اس کے کلپوں میں سنا، اور کہ جب یہ بشرا بی بی پہ الزام لگا رہی تھی، مریم جی بشرا بی بی کا جوتا اور آپ کا منہ ایک برابر ہے، وہ ایک نیک عورت ہے جس میں کوئی دو رائے نہیں، جو اپنی شکل تک نہیں دکھاتی لوگوں کو، ایک تم ہو کہ 9 کروڑ پہ اپنے منہ پہ لگاتی ہو، فرق تو ہے نا، فرق تو صاف ظاہر ہے، کیونکہ جن عورتوں کو میک اپ کو کیوں کرتی ہے عورت، کیوں سنورتی ہے، اپنے خاوند کے لیے جو سنورتی ہے وہ تو عظیم عورتیں ہیں، تو جو ایسے 5-5 10-10 ہزار روپیہ لگاتی ہیں جا کے بیوٹی پارلر پہ اور اپنے خاوند کو لفٹ نہیں، تو ایسے ہی فنکشنوں میں جانا، ادھر جانا ادھر جانا، وہ کس لیے ہے؟ قرآن پاک میں تو اللہ تعالیٰ نے صاحب لکھا ہوا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ بھی ہے کہ اگر کوئی عورت خوشبو لگا کے کسی غیر مرد سے آگے سے گزر جائے تو وہ زنا ہے، زنا ہے، زنا ہے کہ اس کو خوشبو آ جائے تو یہ بات ہے جن جان پاکستان جی، یہ معاملات بہت نازک معاملات ہیں اسلام کے بارے میں نا،
ये क्यों कि ये मुतमईन नहीं कैप्टन से। कैप्टन को कभी आपने इसके साथ देखा है? फारग कर दिया हुआ इसने बहुत देर का। वो जब लंदन में इनकी प्लानिंग हुई थी उससे पहले का ही वो फारग है। हाँ, मैं आपको सच बता रहा हूं, इसलिए कि ये बदकार औरत है, ये बदकारी के अलावा कुछ कर भी नहीं सकती। तो जिन जान पाकिस्तान जी, ये सेक्सी, क्या इसे मैं कहूं कि ये सेक्स की बादशाह औरत है, उनमें पागल क्रेजी है ये। आप 100%, वो आपने उसका क्लिप नहीं देखा, वो जो इसकी सेक्रेटरी है बुखारी, वो आजकल ये उसे लिफ्ट नहीं करा रही क्योंकि ये ऊंची हवाओं में चली गई है, वो जरा नीचे दर्जे की है उस्मा बुखारी। वो फीनी है, वो डड्डू चार्जर जिसके नासों में से दिमाग नजर आता है, वो भी आपको पता है सारी इनकी तारीफें करती हैं। वो तारीफें करती हैं और मौजे उड़ा रही हैं। जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को इन जैसी बदकार औरतों से बचाए। अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को अपनी हिफ्ज़ो ईमान में रखे। जिन जान पाकिस्तान जिंदाबाद। ओए, गोली क्यों चलाई हो? इमरान खान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी।